बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम बात करने जा रहे हैं ऑर्बिटल्स की कि व्हाट इज़ ऑर्बिटल। तो ऑर्बिटल को एक्सप्लेन करने से पहले हम ज़रा थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देखते हैं कि ऑर्बिटल क्या है। इससे पहले हमने देखा कि बोहर की थ्योरी के मुताबिक इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, ऑर्बिट में एक ऐसी ऑर्बिट जिसका स्पेसिफिक रेडियस है उसको हमने कैलकुलेट किया था कि ऑर्बिट का रेडियस क्या होता है। तो उस स्पेसिफिक रेडियस में इलेक्ट्रॉन एक स्पेसिफिक वेलोसिटी के साथ क्या करेगा, रिवोल्यूशन करेगा, मोशन करेगा, ठीक है। लेकिन अगर हमने क्या किया, हमने हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को देखा, पढ़ा, उसमें क्या है, उसमें ये बात वाज़ेह तौर पर लिखी गई है कि ये जो दोनों बातें हैं बोहर के मॉडल के अंदर कि इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में जिसका स्पेसिफिक रेडियस होगा और इलेक्ट्रॉन इस ऑर्बिट में मोशन करेगा विद अ स्पेसिफिक वेलोसिटी। तो ये दोनों जो चीज़ें हैं, दोनों जो क्वांटिटीज़ हैं, इसको अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के मुताबिक एक्सपेरिमेंटली हम क्या कर नहीं कर सकते, डिटरमाइन नहीं कर सकते, दोनों को एट अ टाइम हम नहीं फाइंड कर सकते। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कौन कौन आया, स्क्रोडिंजर आया, डिराक आया, और उन्होंने एटम के लिए वेव थ्योरी बनाई, ठीक है ना। और स्क्रोडिंजर ने हाइड्रोजन एटम के लिए वेव इक्वेशन को डेवलप किया। तो स्क्रोडिंजर के मुताबिक उसने क्या कहा, अकॉर्डिंग टू स्क्रोडिंजर कि पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम एग्जैक्टली बिल्कुल नहीं मालूम कर सकते, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉन की फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी जो होती है किसी भी पोजीशन में किसी भी टाइम को हम उसको फाइंड कर सकते हैं। जो फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी है इलेक्ट्रॉन की सर्टन पोजीशन पर और किसी भी वक्त एट एनी टाइम हम उसको क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम कभी भी फाइंड नहीं कर सकते। अब सोल्यूशन ऑफ इक्वेशन के मुताबिक अगर इलेक्ट्रॉन स्पेस के एक स्मॉल रीजन में मौजूद हो तो उस इलेक्ट्रॉन के हम फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी को डिटरमाइन कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। अब सारी बात चल रही है किसके ऊपर, प्रोबेबिलिटी के ऊपर, कि कम्प्लीटली एग्जैक्टली हम ये नहीं कर सकते कि बस इलेक्ट्रॉन का पोजीशन यही है, लेकिन हम उसके प्रोबेबिलिटी को देख सकते हैं, डिटरमाइन कर सकते हैं। अब क्या हुआ, अब ऐसा हुआ कि जब इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी को फाइंड किया गया, कितने फासले पर, डिस्टेंस आर फासले पर, किधर से, न्यूक्लियस से देखते हैं कि डिस्टेंस आर को कैलकुलेट करते हैं हाइड्रोजन एटम को इस्तेमाल करते हुए जब वो ग्राउंड स्टेट में हो। तो जब हाइड्रोजन एटम को उन्होंने लिया और न्यूक्लियस से वो डिस्टेंस आर पर उन्होंने मालूम किया कि भाई इधर इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी को जब देखा तो वो न्यूक्लियस से 0.529 एंगस्ट्रॉम पर आते थे, जो वही सेम था जो कैलकुलेशन हमने बोहर की मॉडल में थ्योरी में किया था रेडियस के लिए। तो हाइड्रोजन एटम में इलेक्ट्रॉन की फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी न्यूक्लियस से कितनी फासले पर फाइंड की गई, 0.529 एंगस्ट्रॉम या 0.53, चलो एंगस्ट्रॉम ठीक है, ठीक है। तो अब हम आते हैं ऑर्बिटल की डिफिनेशन की तरफ। ये जो मैंने बॉल पॉइंट से लिखी हुई है, ब्लू बॉल पॉइंट से, कि द रीजन ऑफ स्पेस अराउंड द न्यूक्लियस वियर देयर इज अ मैक्सिमम, या मैक्सिमम का मतलब है इधर 95% भी मैक्सिमम में आता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग इलेक्ट्रॉन एसोसिएटेड विद अ डिफाइनाइट एनर्जी इज कॉल्ड एटॉमिक ऑर्बिटल। देखिए कि जब हमारे पास स्पेस का एक रीजन होता है न्यूक्लियस के इर्द गिर्द, थ्री डायमेंशनल की बात हो रही है, तो स्पेस को इसलिए इस्तेमाल करता हूँ कि द रीजन ऑफ स्पेस किधर, न्यूक्लियस के अराउंड, जहाँ पर इलेक्ट्रॉन की फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम हो। मैक्सिमम एक बुक में लिखा है मैक्सिमम, दूसरे बुक में लिखा है 95% प्रोबेबिलिटी हो इलेक्ट्रॉन की फाइंडिंग को, और उस इलेक्ट्रॉन के साथ एक डिफाइनाइट एनर्जी हो, स्पेसिफिक एनर्जी हो। तो इस स्पेस को हम, इस रीजन को हम क्या कहते हैं, एटॉमिक ऑर्बिटल कहते हैं। अब हम थोड़ा सा रिव्यू लेते हैं भाई, देखते हैं कि ऑर्बिट और ऑर्बिटल के बीच क्या फ़र्क है, ठीक है ना।
ڈفرینس بٹوین آربٹ اینڈ آربیٹال، ان دونوں میں کنفیوز نہیں ہونا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اکارڈنگ ٹو بوہر کے ماڈل کے مطابق نیوکلس کے اراؤنڈ سرکولر پاتھ جو ہوتی ہیں جس میں الیکٹران ریوولوشن کرتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ آربٹ کہتے ہیں۔ لیکن ویو میکینیکل ماڈل کے مطابق آربیٹال کیا ہے؟ 3 ڈائمینشنل اسپیس ہے، 3D اسپیس ہے، ایکس وائی زیڈ 3 ڈائمینشنل اسپیس ہے کدھر؟ نیوکلس کے اراؤنڈ، جس میں الیکٹران کی فائنڈنگ پرابیبلٹی میگزیمم ہوتی ہے، یہ آربیٹال ہو گئے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی آربٹ کی کنسپٹ کو کس نے پریزنٹ کیا تھا؟ بوہر نے پریزنٹ کیا تھا، اور آربیٹال کی کنسپٹ کو اسکروڈنجر نے کیا تھا؟ پریزنٹ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ ابھی آربٹ میں ہمارے پاس کیا ہوگی؟ آربٹ میں ہمارے پاس کیا ہوگی؟ 2 ڈائمینشنل موشن ہوگی، ٹھیک ہے نا، پلینر موشن ہوگی، اس طرح ایک پلین ہے، پلینر موشن اس میں ہوگی، پلینر موشن ہوگی، ریپرزینٹ دا پلینر موشن آف الیکٹران، ایک سنگل پلین میں الیکٹران کی موشن ہوگی، جس طرح اے سے، دیکھیے اے سے، ٹھیک ہے۔ تو پلینر موشن کو ایکسپلین کرتا ہے، ریپرزینٹ کرتا ہے، لیکن آربیٹال میں الیکٹران کی موشن اسپیس میں ہوگی، تو 3 ڈائمینشنل موشن کو ہمیں ایکسپلین کرتا ہے، کون سے 3 ڈائمینشنل موشن کو، ٹھیک ہے۔ ابھی آربٹ کی بات جب ہم کرتے ہیں تو ادھر ہم کیا کرتے ہیں؟ سیملٹینسلی ہم الیکٹران کا پوزیشن بھی معلوم کر سکتے ہیں اور اس کا مومنٹم بھی معلوم کر سکتے ہیں، لیکن آربیٹال میں ہم سیملٹینسلی الیکٹران کا مومنٹم اور اس کا پوزیشن کو ایکوریسی کے ساتھ معلوم نہیں کر سکتے، یہ ایک دونوں کے بیچ ایک بڑا ڈفرینس ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی آربٹ کی جو بات ہے یہ ہے کہ آربٹ کا اگینسٹ ہائزنبرگ انسرٹینٹی پرنسپل، آپ نے ہائزنبرگ انسرٹینٹی پرنسپل پڑھ لیا ہے، میں نے آپ کو اپلوڈ بھی کیا ہے، پہلی ویڈیو میں بتایا ہے کہ ہائزنبرگ انسرٹینٹی پرنسپل کیا کہتا ہے کہ ایٹ اے ٹائم سیملٹینسلی ہم الیکٹران کا پوزیشن اور مومنٹم ایکوریسی کے ساتھ نہیں معلوم کر سکتے، ٹھیک ہے نا۔ آربیٹال کیا ہے؟ یہ اکارڈنگ ٹو ہائزنبرگ انسرٹینٹی پرنسپل ہے، یہ اس کو فالو کرتا ہے، یہ اس کے اگینسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آربٹ کے اندر الیکٹران کا ایکوموڈیشن ہوگا 2n² فارمولہ کے مطابق، یعنی n کیا ہے؟ ادھر ہمیں نمبر آف آربٹ کو بتاتی ہے، n اگر 1 ہو تو n کی جگہ 1 پٹ کر دو، اسکوئر آ گیا 1 1 0 1 ملٹیپلائڈ بائی 2 اکول ٹو 2، تو جب n کا ویلیو 1 ہو گیا تو ہمارے پاس فرسٹ آربٹ میں 2 الیکٹرانز آ گئی، جب سیکنڈ آربٹ میں آ گئی تو n کی جگہ 2 لگا دیتے ہیں، 2 2 4 ملٹیپلائڈ بائی 2 8، تو سیکنڈ آربٹ میں 8 الیکٹران، پھر تھرڈ آربٹ میں دیکھیے 3 3 9 ملٹیپلائڈ بائی 2، تو کیا ہو گیا؟ 18 آ گیا۔ اس طرح الیکٹران کی نمبر بڑھتی ہے، لیکن جب ہم آربیٹال کی بات کرتے ہیں تو آربیٹال میں میکزیمم 2 الیکٹران آئیں گے، 2 الیکٹران سے زیادہ اس میں الیکٹرانز کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ بائی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میرا یہ لیکچر اچھا لگے تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے کہ میں اچھی سے اچھی، بہتر سے بہتر ویڈیو بنانے کی کوشش کروں، میرا حوصلہ بڑھے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔